औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तिलावत व तर्जुमा ट्रांसमिशन में आपका होस्ट हाफिज़ मोहम्मद ज़मान हाज़िर खिदमत है। तो नाज़रीन, जैसा कि आज आप जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक की 5 तारीख हो चुकी है। आज हम नाज़रीन कुरान पाक की सूरतुल बकरा की 6ठी आयत से लेके 9वीं आयत तक नाज़रा और उसका तर्जुमा पढ़ेंगे। तो आज के इस प्रोग्राम में हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हमारे इस्लामिक सेंटर के तालिब इल्म मोहम्मद रेहान और उनके साथ सानी असनैन और उनके साथ अमीर हुसैन। तो नाज़रीन, हम आज के इस बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुंज़िरहुम ला युमिनून। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि वमा हुम बिमुमिनीन। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीन आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून। जी तो नाजरीन, आज आपने सूरतुल बकरा की 6ठी आयत से लेके 9वीं आयत तक कुरान पाक का नाजरा पढ़ना सीखा। तो आइए अब हम इसको क़िरात के साथ पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق اللہ العظیم. بے شک جنہوں نے کفر اپنا لیا ہے ان کے لیے برابر ہے، خواہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ اللہ نے ان کے اپنے انتخاب کے نتیجے میں ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑ گیا ہے اور ان کے لیے سخت عذاب ہے۔ اور لوگوں میں سے بعض وہ بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر اور یوم قیامت پر ایمان لائے، حالانکہ وہ ہرگز مومن نہیں ہیں۔ وہ اللہ کو یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، مگر فی الحقیقت وہ اپنے آپ کو ہی دھوکہ دے رہے ہیں اور انہیں اس کا شعور نہیں۔ جی تو ناظرین، آج آپ نے سورۃ البقرہ کی 6 آیت سے لے کے 9 آیت تک قراءۃ القرآن اور ترجمۃ القرآن پڑھنا سیکھا، تو امید کرتا ہوں آج آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو صدقہ جاریہ بننے کے لیے، اپنی دنیا و آخرت کی بھلائی کے لیے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو لازمی طور پہ سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر تلاوت کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔